اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. रमज़ान बिल्कुल सर पर है और गर्मी भी उसी हिसाब से शुरू हो गई है। जिन लोगों ने रोज़े रखने होते हैं उनकी सेहत पे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि सर्दियों के रोज़े होंगे या गर्मियों के, वो तो रखने ही रखने हैं। कुछ लोग होते हैं जो कंफ्यूज होते हैं कि यार रखें या नहीं रखें, वो बहुत परेशान रहते हैं। दो किस्म के लोग हैं जो बिल्कुल परेशान नहीं होते, एक वो जिन्होंने रखने ही रखने हैं और एक वो जिन्होंने रखने हैं ही नहीं, चाहे सर्दियों के हों या गर्मियों के, ये दोनों बिल्कुल परेशान नहीं होते। जो दरमियान वाला तबका है ना, जो सोचता है कि रखूं कि नहीं रखूं, रखने हैं कि नहीं रखने, वो क्या रहता है, परेशान। हजरत हकीम अख्तर साहब रहिमहुल्लाह ताला एक बात फरमाया करते थे कि परेशानी को अगर दूर करना चाहते हो तो शान को परे कर दो। परेशानी का मतलब परे शान, शान को क्या कर दो, शान का मतलब हमारी भी कोई शान है, हमारी भी कोई सोच है। कोई सोच नहीं है, अल्लाह जो कहेगा वो हम करेंगे। गर्मी है, सर्दी है, खिजा है, बहार है, रोजा तो बहरहाल रोजा है, वो तो रखना है। तो इससे इंसान सुकून में रहता है। हमेशा वो शख्स परेशानी वाली जिंदगी गुजारता है जो किसी भी मामले में कंफ्यूज होता है। जो गैर मुस्लिम है ना, गैर मुस्लिम, अल्लाह ने उनकी बेसुकूनी की कुरान मजीद में जो वजह बयान की है वो वजह यही है कि वो सारी जिंदगी कंफ्यूज रहते हैं। कंफ्यूज होने की वजह से उनका फ्यूज उड़ जाता है। तो जो जितना कंफ्यूज होगा उसकी लाइफ उतनी ही एक मुश्किलात का शिकार होगी। कुरान में अल्लाह ने मिसाल दी है गैर मुस्लिम की, क्योंकि उनकी हालत क्या होती है, पहला तो ये कि उनको ये पता नहीं है कि आखिरत है या नहीं है, समझ रहे हैं, यही नहीं पता उनको, ये दुनिया ही सब कुछ है, तो इस दुनिया में अच्छा क्या है और बुरा क्या है ये ही डिफाइन करते करते, इसी को समझते समझते पूरी जिंदगी लग जाती है। मदरसे वाले रास्ते में किसी साहब ने गाड़ी गलत पार्क कर दी, इसको हटाएं, सुरमई रंग की गाड़ी है भाई, ऐसा ना किया करें यार, तो सारी जिंदगी ये इस मदरसे वाले रास्ते में इस तरफ, यहां किसी ने गाड़ी सुरमई रंग की गलत पार्क कर दिया, हम देख नहीं रहे, आंखें बंद कर रहे हैं, जो भी उठ गए चला जाए भाई, वो शर्मिंदगी वजह से हो सकता है नहीं उठ रहे हो ना, सही है। तो अभी तक कोई नहीं उठ रहा भाई, अगर हम देख भी लें तो क्या है, आंखें बंद करेंगे, जेब कुतरे भी आते हैं ना बयान में, मसला ये है, तो वो कहीं जेब वेब से कुछ निकाल ना लें। तो एक आदमी ने कहीं किसी तकरीब में बीवी का हार किसी ने चोरी कर लिया, सोने का हार था, कोई दे ही नहीं रहा, तो उस आदमी ने एक प्याला रखा और लाइटें बंद कर दी और ऐलान किया कि भाई जिसने भी ये हार लिया है चुपके से इसमें डाल दे, हम किसी के सामने नाम जाहिर नहीं करेंगे, लाइट ऑफ है, जो भी है कर ले अल्लाह का वास्ता। थोड़ी देर में जब लाइट ऑन की तो प्याला भी गायब था। जब लाइट ऑन की है तो भाई जो चोर है वो इतना शरीफ थोड़ी होगा कि वो रख के चला जाए, उसने कहा चलो एक चांस और मिला है। तो पहले मेरा प्रोग्राम था हम आंखें बंद कर लें ताकि जिन साहब ने गाड़ी गलत पड़ ली, मुझे ख्याल आया कि यार आंखें बंद करके कोई मसला ना हो जाए, आंखें बंद करेंगे ना तो फिर जब खोलेंगे आंखें तो फिर दूसरा ऐलान हो रहा होगा, भाई एक साहब की घड़ी गायब है, हम आंखें बंद कर रहे हैं, जिन्होंने लिए उनकी जेब में डाल दे। अच्छा खैर, तो अल्लाह ताला ने गैर मुस्लिम की हालत को, क्योंकि मैं पहले अर्ज कर रहा था कि जो जिसके पास इस्लाम नहीं है उसे यही नहीं पता कि यही जिंदगी असल है या इसके बाद भी कोई जिंदगी है, यही असल है
तो इसमें अच्छा क्या है और बुरा क्या है, वो हमेशा कंफ्यूज रहता है। कभी वो सोचता है कि अच्छा वो है जिसको मेरे वालदैन अच्छा कहें, लेकिन उसकी फितरत इसको कबूल नहीं करती कि बात बात पे उसके अपने पेरेंट्स से भी झगड़े होते हैं। हुकूक क्या है, किसके कितने हुकूक हैं, देने हैं नहीं देने, इसी जंग में लड़ते लड़ते उनकी उम्रें पूरी हो जाती है। इसी कंफ्यूजन में किसी ने कंट्री को खुदा बना लिया, मुल्क को, लेकिन वो उसमें मुतमईन नहीं होता। उससे जब सवालात पूछे जाएं तो वो खुद परेशान होते हैं कि भाई ये लकीरें भी तो इंसान की खींची हुई हैं। किसी ने यानी हुकूक का समझ में नहीं आ रहा उसको कि वालदैन को रखना है कि नहीं रखना, इनके क्या हुकूक हैं। किसी ने दौलत को अपना खुदा बना लिया। तो एक चीज में फिर ये जितने भी मजहब वाले लोग हैं ना, आहिस्ता आहिस्ता एक तरफ को ये जाने लगते हैं कि भाई असल है पैसा, क्योंकि इससे तमाम जरूरतें पूरी होती हैं। जिसके पास पैसा है उसकी चलती है, जो चाहेगा वो कर लेगा। लेकिन अल्लाह ताला ने इंसान की सलाहियतें महदूद रखी हैं, पैसे से सारी चीजें हासिल नहीं होती। पैसे से सारी चीजें हासिल होती तो बहुत से पैसे वाले लोग, उनको मिठाई से परहेज ना होता, क्या ख्याल है? बहुत से पैसे वाले लोग, गोश्त से उनको परहेज होता है। बहुत से पैसे वाले लोग बहुत सारी चीजों से महरूम होते हैं, नींद की गोलियां खानी पड़ती हैं उनको। तो इसी कंफ्यूजन में ना कि सही क्या है गलत क्या है, अल्लाह ने उसकी एक मिसाल दी है। फरमाया कि कज़ुलुमातिन फी बहरिल लुज्जी यगशाहु मौजुम मिन फौकिही मौज मिन फौकिही सहाब। ऐसी जबरदस्त मिसाल है ना खानदानी, इससे बेहतर मिसाल गैर मुस्लिम की और काफिर की दिल की हालत को डिफाइन करने के लिए हो ही नहीं सकती। खुद ये कुरान की बहुत बड़ी बलागत है। यानी मुझे और आपको अगर कहा जाता कि एक आदमी हैरान है, सरगर्दान है, उसके पास लाइफ स्टाइल है ही नहीं कि सही क्या है गलत क्या है, वो रोजाना सुबह उठ के सोचता है कि मैं सही सिमत में जा रहा हूं कि गलत सिमत में जा रहा हूं, क्या करना है क्या नहीं करना, तो उसकी जो हैरानी है परेशानी है उसको आप मिसाल से वाजे करें तो हम कितनी ही मिसालें लेकर आते, कुरान ने जो मिसाल पेश की है उस मिसाल से बेहतर मिसाल नहीं मिलेगी। कुरान ने कहा कज़ुलुमात, कई अंधेरे हों। मिसाल दी है उसकी परेशानी को, जैसे आप किसी रोड पे चल रहे हैं, रास्ते पे चल रहे हैं, अब रास्ता नजर ही ना आए आपको अगर, या आपको यही ना पता हो कि मैं जिस रास्ते पे चल रहा हूं ये मेरी मंजिल तक जा भी रहा है कि नहीं जा रहा। देखो आप बाय रोड क्वेटा जा रहे हैं, आपने गाड़ी लेके निकाल ली लेकिन कोई साइन बोर्ड नजर नहीं आ रहा जो बता रहे कि ये क्वेटा यहां से इतने किलोमीटर है। कोई साइन बोर्ड ये नहीं बता रहा कि ये हैदराबाद जा रहे हैं। अब आप चलते चले जा रहे हैं तो हर लम्हा आपकी टेंशन बढ़ती चली जाए, यार मैं दूर हो रहा हूं या करीब हो रहा हूं, ये कहीं ऐसे ही तो नहीं क्यामत तक चलता ही रहूंगा मैं, जैसे वो जनाजा लेके चले थे ना चर्सी। नए नए लोग भी आते हैं ना, एक चर्सी का इंतकाल हो गया, चर्सी की मौत हो गई, तो बाकी चर्सियों ने कहा यार इसका क्या करें, पैसे वैसे तो होते नहीं दफनाने के, उन्होंने कहा फिलहाल लेके चलो देखते हैं क्या करना है। चर्सियों में भी बड़ा एका होता है आपस में, तो उन्होंने उसको जनाजे को चारपाई उठाई और ऐसे ही लेके चलते गए। जब जनाजे को लोगों ने देखा तो आपको पता है एक एक करके कंधा देने आता, तो जो जो नया आदमी कंधा देने आता गया पुराने वाले खिसकते चले गए। ठीक है, अब रश लग गया लोगों का, जनाजा है भाई, जा रहे हैं जा रहे हैं जा रहे हैं जा रहे हैं, पता ही नहीं कहां जाना है, शहर खत्म हो गया। ख्याल ये था कि भाई शहर के बाहर कब्रिस्तान होगा, इसके लवाहिकीन कहेंगे अब यहां को टर्न मारो इधर को टर्न, लेकिन चलते जा रहे चलते जा रहे, जिसने कटना था कट गए, जो आखिर में चार आदमी रह गए वो तो नहीं जनाजा उतार सकते, वो जा रहे हैं। काफी देर बाद उनको ख्याल आया कि यार इसको उतारना कहां है भाई, इसको उतारना कहां, किसका है ये, कौन है, किसका अब्बा है, किसका बेटा है, किसका भाई है, किसका चाचा है, किसका मामू है, पता ही नहीं चल रहा, तो चलते चले जा रहे। तो आपको मंजिल ही की खबर ना हो कि जाना कहां है, तो आप चलते
چلے جائیں گے اور ٹینشن آپ کی بڑھتی چلی جائے گی. جیسے اس جنازے کی چارپائی والوں کی ٹینشن بڑھ رہی تھی, یار کدھر ٹکائیں اس کو. تو اللہ نے مثال دی ہے کہ ظلمات فی بحر, فرمایا بہت سارے اندھیرے ہوں اور کوئی شخص سمندر کی تہ میں ہو. فی بحر لجی, سمندر بھی بہت زوردار لہروں والا گہرا سمندر جس کی گہرائی میں بہت زیادہ اندھیرا ہوتا ہے, وقت بھی رات کا ہو. یغشاہ موج من فوقہ, موج موج کے اوپر موج چڑھی ہوئی ہے, ایسی گہرائی والا سمندر. من فوقہ سحاب, اور کالی رات میں بادل بھی ہوں کالے جو ستارے اور چاند کی روشنی سے بھی رکاوٹ بن رہے ہوں. اور اندھیرے کا یہ عالم ہے, اذا اخرج یدہ لم یکد یراہا, جب اپنا ہاتھ نکال کے وہ دیکھنا چاہتا ہے تو اس بات کا کوئی امکان ہی نہیں ہے کہ ہاتھ بھی دیکھ سکے, یعنی کہ ہاتھ دیکھ نہیں پا رہا, یہ ممکن ہی نہیں ہے, اس کا بھی تصور نہیں ہے. حضرت حکیم الامہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالی کی جو تفسیر ہے نا بیان القرآن, ایسی خاندانی تفسیر میں نے آج تک نہیں دیکھی. اس کی اردو بہت گاڑھی ہے اس لیے عام لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی. تو خاص طور پہ جو اہل علم حضرات ہیں, میں تو چھوٹا منہ بڑی بات ہوگی لیکن میں ان سے بڑوں ہی کی نسبت سے ایک بات کہتا ہوں کہ اپنے مطالعہ میں بیان القرآن کو لازمی شامل کرو. حقیقی معنوں میں قرآن کی تفسیر ہے, دائیں بائیں نہیں ہوتا, موضوع من گھڑت ضعیف روایتیں نہیں ہوتی, ٹو دا پوائنٹ بات ہوتی ہے اور قرآن کو حل کیا ہوتا ہے, ایران توران نہیں ہے اس میں. بعض تفسیروں میں ایسا ہوتا ہے کہ اللہ کا کلام کم ہے, اپنا آپ کا اپنا پروگرام اس میں زیادہ چاہتا. پھر ہر شخص نے تفسیر کو بھی اپنے حساب سے ڈھالنے کی کوشش کی ہے, ہر آدمی نہ آیتوں سے اپنے مطلب نکال کے اس کو. تو بیان القرآن ایک ایسی تفسیر ہے اردو میں مگر گاڑھی اردو ہے, ٹو دا پوائنٹ بات ہوتی ہے, ایسا خاندانی ترجمہ, ہوائی فائرنگ نہیں ہے اس میں, ترجمہ کیسا خاندانی کہ اگر انہوں نے کہیں ہی کا لفظ بڑھایا ہے تو حاشیہ چڑھایا کہ میں نے اس ترجمے میں ہی کیوں بڑھایا ہے, یہ کس قاعدے سے, عربی کے کس قاعدے سے استدلال کیا ہے, بھی کا لفظ بڑھایا ہے تو حاشیے میں عربی میں لکھا ہے کہ یہ بھی میں نے کیوں بڑھایا, اس میں بھی کا لفظ کیوں بڑھایا, ایک ایک لفظ میں کہیں عظیم کا لفظ بڑھا دیا, کہیں تنوین سے کیا اس, یعنی اتنی عربی گرامر کی باریکیاں ہیں کہ وہ علماء ہی سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کیسی تفسیر, عوام کو کی پلے پڑنے والی نہیں ہے, یہ بھی پہلے بتا دوں, اردو بہت گاڑی ہے اس کی. تو بیان القرآن میں یہ لکھا ہے, اس میں بلاغت کے نکات بھی ہوتے ہیں. انہوں نے لکھا ہے کہ ہاتھ کی مثال اللہ نے کیوں دی ہے, اذا خرج یدہ, اللہ نے کہا کہ اتنا اندھیرا ہے کہ ہاتھ نکال کے دیکھنا چاہے تو وہ بھی نظر نہیں آتا, فرمائے اس لیے کہ ہاتھ کو اپنے حساب سے قریب اور دور کر سکتے. بعض لوگوں کی دور کی نظر کمزور ہے, بعض کی قریب کی نظر کمزور ہے. ہاتھ کے علاوہ جو ہے نا, ہاتھ جب آپ ایسے کریں ایسے کر لو, تھوڑا دور کر لو, یوں آنکھیں پھاڑ کے تھوڑا سا اور, اپنے حساب سے مینج کر سکتے ہو آپ اس کو. اپنا ہاتھ بھی اگر سجائی نہیں دے رہا کس قدر اندھیرا ہوگا. تو اللہ فرماتے ہیں اس شخص کی مثال ہے کس کی, جس کے پاس ہدایت کی روشنی نہیں ہے. جیسے یہ حیران سرگردان سفر کرے گا, اب اس کو کیا پتا کہ اگلا قدم میں نے کہاں رکھنا ہے, اگلے قدم میں کھائی ہے یا پھول بچھے ہوئے ہیں یا قالین بچھے ہوئے ہیں. ساری زندگی اسی قسم پرسی میں گزارے گا جو شخص, اس کی دل کی حالت کیا ہوگی, دماغ کی حالت کیا ہوگی, کیسی پریشانی ہوگی. یہ دنیا کا عذاب ہے ان لوگوں کے لیے جو شریعت کو فالو نہیں کرتے. ہر شخص کو خوش کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. داڑھی کیوں نہیں رکھی جاتی, لوگ کیا کہیں گے, تو کیا بغیر داڑھی والوں سے لوگ خوش ہیں, ہیں بھائی؟ میں اچھا نہیں لگوں گا, ملا ملا سا لگوں گا, لوگ کیا کہیں گے. تو بھائی لوگ تو, لوگوں کا تو میں تو, اب تو مجھے تو یوٹیوب پہ سب سے آیا ہوں نا, کوئی صفائی پہ بیان کرو, اس بیان پہ پھر کمنٹس آتے ہیں. ابھی میں نے الہدیٰ انٹرنیشنل پر بیان کیا, میں نے یہ نہیں کہا کہ معاذ اللہ وہ فرد ہاشمی صاحبہ معاذ اللہ کوئی غلط خاتون ہے یا وہ غلط کام کر رہی ہیں, یعنی جو درس قرآن کے حوالے سے, یا ان کے درس اچھے نہیں ہیں.
کچھ بھی نہیں میں نے کہا, ایک اختلافی مسئلہ بیان کیا کہ بھائی ان کے اس مسئلے سے ہمیں کیا ہے اختلاف ہے. تو وہ بھی تو بیان کرتی ہیں نا بھائی, جمہور امت کے خلاف انہوں نے ایک مسئلہ بیان کیا, اس پہ تو کوئی نیگیٹو کمنٹ نہیں کرے گا. ہم نے بتایا کہ بھائی وہی مسئلہ درست ہے جو جمہور امت کا ہے, اس پہ دلائل دے دیے, کوئی طنز نہیں, کوئی کیچڑ نہیں, کوئی کفر کے فتوے نہیں, کوئی گمراہی کے فتوے نہیں. لیکن آپ دیکھو اس پہ کمنٹس. آج میں دیکھ رہا تھا کسی فیس بک پہ, اب ان لوگ کو تو اپنے بزرگوں کی جو ہے نا وہ غلط باتوں کو سیدھے کرنے سے فرصت ہی نہیں ملتی. بھائی ہم نے بزرگوں کی بات کب کی ہے, اس میں قرآن و سنت کی بات کی ہے. اور اگر بزرگ کی بات کر رہے ہیں تو ہم اپنے نہیں, وہ آپ کے بھی بزرگ ہیں, وہ ساری امت کے بزرگ ہیں. امام شافعی صرف ہمارے تھوڑی ہیں, امام احمد ابن حنبل صرف ہمارے تھوڑی ہیں. کسی نے یہ بھی کمنٹس کیے کہ امام ابو حنیفہ اگر پوری امت میں اکیلے چل رہے ہوں تو بھی تو آپ جمہور سے ہٹ کے امام حنیفہ کی بات کو مانتے ہو. پہلی بات یہ کہ امام ابو حنیفہ پر آج کے لوگوں کو قیاس نہیں کیا جا سکتا, وہ مجتہد تھے. دوسری بات یہ کہ امام ابو حنیفہ کے بھی بہت سے اقوال ایسے ہیں جن کو حنفیوں نے ترک کیا ہے, جو پوری امت سے الگ تھے. میں ان کی مثال دوں گا تو بات لمبی ہو جائے گی. تو اس لیے وہی بات ہے کہ ایک بات کرو پھر اس پہ کمنٹس, پھر بات کرو تو کوئی فائدہ نہیں ہے. حضرت مولانا تاج احمد صاحب سے ملاقات ہوئی, انہوں نے فرمایا کہ چھوڑ دو پبلک کو اپنے حال پر, یہ کبھی بھی آپ کو جینے نہیں دیں گے. ان کا کام ہے منفی چیزیں نکال نکال کے بس کچھ نہ کچھ کرتے رہنا. تو یہ کوئی اختلاف کی مسئلہ, اختلاف اور فرقواریت کی بات نہیں ہے کہ ایک عالم اگر اپنی رائے بیان کرے دلائل سے دوسرے کے احترام کے ساتھ, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہم دوسرے کو غلط سمجھ رہے ہیں یا سارے سلسلے غلط ہیں, بس ہم ہی میں ہی جنت میں جاؤں گا باقی سارے کہاں جائیں گے جہنم میں, ایسا یہ مقصد نہیں ہوتا. تو خیر, تو اللہ تعالی نے یعنی دنیا میں سزا کیا دی ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہم دنیا کو خوش کرنے کے لیے کام کرتے ہیں مگر دنیا خوش. ایک اور چھوٹی سی بات کر دوں, بات چل پڑی ہے. کسی نے ابھی یہ بھی کہا کہ یہ مفتی طارق صاحب جو ہیں کروڑوں روپے کما رہے ہیں یوٹیوب سے. یہ کیا کر رہے ہیں؟ ایک دھیلا بھی نہیں کما رہا, ایک سکہ رائج الوقت بھی نہیں کما رہا. نہیں یاری بات, میرا جو اپنا چینل ہے وہ بھی ابھی تک ہم نے رجسٹرڈ نہیں کیا, اور میرے بیانات سے لوگ کروڑوں روپے کما چکے ہیں جن پر میں نے کوئی پابندی نہیں لگائی اور ان سے ایک روپیہ بھی نہیں مانگا. یہ اتنا بڑا ظرف مولویوں ہی کا ہوتا ہے, سمجھ رہے ہیں؟ حالانکہ میں اگر ان سے کہوں کہ آپ 80% مجھے دیں گے, 20% آپ رکھیں گے, تو ان کو ماننا پڑے گا یہ, اور وہ پھر بھی مجبور ہوں گے کیونکہ وہ میرے بیانات سے اتنے پیسے کما رہے ہیں. نہیں یاری, میرا خیال ہے بات, پھر بھی نہیں میں کہتا ان سے, مجھے غیر اخلاقی حرکت لگتی. ٹھیک ہے یار, کمانے دو, بیان تو پھیلا رہے ہیں نا, تبلیغ تو ہو رہی ہے, لیکن اس کے کچھ نقصانات سامنے آئے ہیں. تو ان نقصانات کو کنٹرول کرنے کے لیے پھر ہم ابھی اس کو اپنے چینل کو رجسٹرڈ کروا رہے ہیں. تو اس پہ بھی چونکہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب رجسٹرڈ نہیں ہے تو کروڑوں روپے کے تانے سننے کو مل رہے ہیں, رجسٹرڈ ہوگا تو پھر کیا ہوگا. اور یوٹیوب کے ذریعے اگر کوئی عالم پیسے کماتا ہے تو بالکل حلال ہے, اس میں کوئی پابندی بولو بھائی نہیں ہے. اگر میں بھی کمانا شروع کر دوں تو مجھے بھی اس پہ پھر صفائی پیش کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی. جائز ہے بالکل, یہ اس لیے کہ یہ لوگوں سے نہیں کمائے جا رہے, یعنی یہ جو لوگ چینل کے ذریعے پیسے کما رہے ہیں, مختلف چینلز ہیں, تو لوگ مجھے کہتے ہیں یہ تو آپ کے چینل سے پیسے کما رہے ہیں ان کو روکو. میں نے کہا پیسے کمانے سے کیوں روکوں میں کسی کو بھائی, وہ پبلک سے پیسے کما رہے ہوتے ہیں نا کہ مفتی صاحب کا بیان جب دیں گے آپ کو, جب 50 روپے کا ایک بیان, یہ غلط ہوتا ہے یار, نصیحت کی بات ہے. وہ گوگل سے کما رہے ہیں کیونکہ گوگل بھی فری میں, گوگل خود کما رہا ہے. تو جو آدمی کما رہا ہو نا اس کو نچوڑنا چاہیے, بتا رہا ہوں. ٹھیک ٹھیک, گوگل خود بھی تو کو یہ کام فری میں نہیں کر رہا, وہ آپ کے جو ویورز بڑھتے ہیں اس کو ایڈورٹائز ملتے ہیں, وہ اس سے کما رہا ہے, تو اس کا فرض بنتا ہے کہ وہ آپ کو بھی دیں. تو گوگل سے تو کماؤ بھائی, کیا خیال ہے؟ تو لیکن لوگوں نے الزام ہے کہ کروڑوں روپے کما رہے ہیں, ایک روپیہ بھی نہیں کما رہا. تو لیکن کمانا غلط نہیں ہے, حلال کمائیے, جو چاہے مولانا صاحب کمائے چاہے عام آدمی کمائے, کوئی حرج نہیں ہے. اور میں بے وقوف ہوں جو میں نہیں کما رہا, حقیقت بتا رہا ہوں. یہ کوئی مجھے کوئی یہ نہیں, کوئی فخر سے نہیں کہہ رہا کہ بھائی جب تمہیں گوگل پیسے دے رہا ہے مفتی طارق مسعود صاحب کو دینے کے لیے تیار ہے تو مفتی صاحب کیوں نہیں لے رہے؟ اچھا ہے اگر لے لیں, اپنے بچوں کو اور اچھا کھلا دیں تو کیا ہے. لیکن بات یہ کہ ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, فرصت ہی نہیں ہے ان چیزوں کے سوچنے کی کہ بھائی یہ تو
अब इतनी जो हमारा शेड्यूल है वो लाइफ का इतना टफ है कि ये भी नहीं पता चलता कि हमारे फायदे की क्या क्या, दुनियावी फायदे की क्या क्या चीजें हैं जिनसे हम फायदा, मेरे कुछ छोटे मोटे बिजनेस भी हैं, उन बिजनेस का जो मैंने बेड़ा गर्क किया हुआ है ना, मुझे कभी कभार मैं अपने आप बोलता हूं तुम मुझे तो ही तन्हाई में मिलो, धमकी दे, मैं बिजनेस नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं यहां अपने कारोबार की पब्लिसिटी के लिए नहीं बैठा हुआ, लेकिन ऐसा बेड़ा गर्क किया हुआ है उस बिजनेस का मैंने, कस्टमरों की ऐसी ऐसी की तैसी की हुई है कि वो कहते हैं यार या तो मुफ्ती साहब ये कारोबार छोड़ दो वरना हमें जलील ना किया करो, समझ रहे हैं ना, जो बंदों के मैंने जिम्मे लगाया हुआ वो बस छोड़े वो बात से बात निकल जाएगी, इसलिए कि हमारे पास फुर्सत, हमारे हजरत ने नसीहत की थी कि दीन के काम में जुट जाना, अल्लाह ताला रिस्क की जरूरतें खुद बहुत पूरी करेंगे, कोई ऐसा कमाई का जरिया हो ना जिससे आपके दीनी एक्टिविटीज में कोई फर्क ना पड़े वो तो ठीक है, कहीं भी मुझे टाइम देना पड़ता है ना किसी कारोबार के लिए बिजनेस के लिए, मैं टाइम के अलावा मेरे पास सब कुछ है, टाइम नहीं दूंगा, मैं टाइम मैं अपने कामों में खर्च करूंगा, जो अल्लाह टूटा फूटा हमसे दीन का काम ले रहा है उसमें खर्च करेंगे, क्योंकि वो अगर हम उसमें लग गए ना तो फिर तो हमें जरूरत क्या थी भाई मौलवी बनने की। खैर तो तंज एतराज पता नहीं नेगेटिव बातें, कोई या रसूल अल्लाह पे क्लिप, कोई फलाने पे क्लिप, सफाइयां पेश कर करके थक गए, भाई हम उनको काफिर नहीं कहते अल्लाह के बंदो, उनके पीछे नमाज, उसके पीछे जकात, उसके पीछे रोजा, यही चल रहा है, तो वही हजरत की बात याद आती है भाई काम में लगे रहो। अच्छा ये भी है कि वो अभी मैं गया तो फैसलाबाद में बड़ी स्टाइलिश वीडियोज आई है मेरी, मुफ्ती साहब के ये स्टाइल हाथ का ये जा रहा है वो ना तकरीर करना, ये स्टाइल मैं खुद देख के हैरान हो गया, मैंने कहा कोई फिल्म है या कि मुफ्ती साहब का, उस पर भी बाज लोगों ने, बाज को वाकई बदगुमानी भी होती है कि यार ये क्या फिल्मी हीरो की तरह इन्होंने शुरू कर दिया है, इसी के लिए बनाते हैं, समझ रहे हैं। अब मुफ्ती साहब को कहीं घोड़े पे बैठे हुए देख लिया, अभी मैं झंग गया था 2 घंटे घोड़सवारी की अल्हम्दुलिल्लाह, 10 किलोमीटर घोड़े पे चला हूं मैं, बहुत सख्ती से मना किया किसी ने वीडियो अपलोड, फुल स्पीड में भगाया है, वो जो एबटाबाद वाला है ना स्लो मोशन वो नहीं, खानदानी भगाया घोड़ा ऐसी स्पीड में घुड़सवारी, बड़े शौक है मुझे, वीडियो अपलोड करने से मना किया सख्ती से, किसी ने नहीं करनी क्योंकि कोई फिल्म के हीरो थोड़ी है हम, मुफ्ती साहब ये स्टाइल में आ रहे हैं अब घोड़े पे यूं करके बैठे हुए हैं, लेकिन फिर भी लोग अपने चैनल की पब्लिसिटी के लिए क्या करते हैं बोलो भाई अपलोड करते, अलबत्ता बाज मरतबा मैं खुद अपलोड होने देता हूं ताकि लोगों के पास वीडियोज रहती हैं, ताकि लोगों के जहनों में जो मौलवियों का गलत तसव्वुर बैठ गया है ना या दीनदारों का, वो तसव्वुर निकले, समझ रहे हैं, वो समझते हैं कि बस ये दुल्हन की तरह मस्जिद में आए हैं, ऐसे 4 आदमी इनको पकड़ के लेके जाएं और खरामा खरामा ये ना चल सकते हैं ना दौड़ सकते हैं ना घुड़सवारी, उससे नौजवान लोगों को तबलीग भी मकसद होती है कि ऐसी पॉजिटिव एक्टिविटीज में अपने औकात को बोलो भाई सर्फ करो, घुड़सवारी करो, स्विमिंग करो, देखो मुफ्ती साहब मौलवी होके घोड़े पे दौड़ रहे हैं कमबख्त, माएं बच्चों को ताने दें वो देखो मौलवी हैं, वो मौलवी होके घुड़सवारी पे, उनके बच्चे देखो कितने हैं माशाल्लाह, वो इतने बच्चों के बाप होके घोड़े पे दौड़ रहे हैं, तू कमबख्त 18-19 साल का, तुझे सोफे से उठ नहीं सकता तू अपने सहारे पे, पुलिस बुलवानी पड़ती है तुझे धक्के लगाने के लिए, तो थोड़ी गैरत दिलाएं माएं अपने बच्चों को, बाप अपने बेटों को, ये भी हमारे दीन का हिस्सा है, तो इसलिए जो यही है कि वो चलता रहेगा ये सारा सेटअप। तो खैर तो अल्लाह ताला ने क्या मिसाल दी हमें, यस कर रहा था कि हम भी क्या करते हैं, काफिर तो मुकम्मल कंफ्यूज होता है, मुसलमान आधा तीतर आधा बटेर, वो कलमा तो पढ़ लेता है, जन्नत जहन्नम पे यकीन भी कर लेता है, लेकिन आधी शरीयत को फॉलो करता है, वो इतवार को बयान सुनने आ जाएगा, जुम्मे का बयान सुन लेगा, लेकिन बहुत सारी चीजों में क्या करेगा, यार नहीं यार ये बीवी नाराज हो जाएगी, यार ये तो अब्बा, ये तो दोस्त बोलेंगे यार तुम तो प्रोफेशनल मौलवी लग रहे हो बिल्कुल ही यार, तुम तो बिल्कुल ही यार यानी अजीब से हो गए हो, इस तरह की बातें लोग करते हैं, तो ऐसे लोग ये समझते हैं कि हम लोगों को खुश करके सुकून की जिंदगी गुजारेंगे, हालांकि वो सुकून की जिंदगी नहीं गुजार सकते। क्यों? कुरान ने इसको बड़ा अच्छी मिसाल से समझाया है, फरमाया ज़रबल्लाहु मसलन रजुलन फीही शुरकाउ मुतशाकिसूना वो मसलन वो रजुलन सलमल लिरजुल। फरमाया बताओ एक आदमी ऐसा है जिसके कई आका हों, कई महबूब हों, और वो कई महबूब भी ऐसे हैं जिनके मिजाजों में आपस में बड़ा इख्तिलाफ हो, कई महबूब ऐसे हैं जिनके मिजाजों में आपस में
مثال دیتا ہوں, کسی کی چار بیوی ہیں اور چاروں اپوزٹ دماغ کی ہیں, تو وہ ڈپریشن کا مریض بنے گا کہ نہیں بنے گا؟ چاروں کو خوش رکھنا اس کے لیے ممکن ہو گئی, چاروں کا مزاج بالکل الگ, چاروں پھڈے باز. وہ کہتی ہے میری دعوت قبول کرو, میرے ہاں ناشتہ کرو, کہہ رہی ناشتہ آپ نے میرے ہاں ہی کرنا ہے. تیسری کہہ رہی ناشتہ تو آپ کا باپ بھی میرے ہاں کرے گا. چوتھی کہہ رہی ہے ناشتہ روزانہ کس کے گھر ہوگا؟ میرے. ایک کے ابا ایس ایچ او ہیں, ایک کے ڈی ایس پی, ایک کے آرمی میں کرنل ہیں, اور ایک کے ابا علاقے کے ناظم ہیں, ہیں بھائی, اور ہول سیل کے حساب سے سالے بھی ہیں. اب چاروں کا مطالبہ کیا ہے, ناشتہ کس کے یہاں ہوگا؟ آپ کہو گے بھائی ناشتہ تمہارے ہاں, لنچ تمہارے ہاں, ڈنر تمہارے ہاں, کوشش کرو گے نا؟ نہیں. متشاکسون, جھگڑالو, نہ نہ نہ, ضدی. بول دیا ناشتہ آپ نے کہاں کرنا ہے, ادھر کرنا ہے. پھٹے گا کہ نہیں پھٹے گا؟ یہ ٹینشن سے بولے گا بھائی چار پراٹھے تھوڑی کھا سکتا ہوں میں, چلو ادھر بھی ناشتہ کر لیا, ادھر بھی کر لیا, ادھر بھی, ادھر بھی, پھر لنچ میں یہی پھڈے بازی. تو چاروں کو خوش رکھ سکتا ہے؟ بولو بھائی, نہیں رکھ سکتا. ایک کہہ رہی مجھے اپنے ساتھ سفر پہ لے کے جاؤ, دوسری کہہ رہی اس دفعہ سفر پہ میں نے جانا ہے, تیسری کہہ رہی اس دفعہ تو ان دونوں نے جانا, میں نے ہی جانا ہے. وہ قرآن اندازی کرے گا, نہیں قرے کو ہم نہیں مانتے, چلو بیگم تمہیں اس دفعہ تمہیں لے جاتا ہوں, اگلے چکر میں تمہیں, نہیں اسی دفعہ میں نے بھی. متشاکسون کا مفہوم سمجھا رہا ہوں آپ, پھڈے باز. ہر ایک کی خواہش ہے کہ ابھی میری جو چاہت ہے اس کو پورا کرو. بھائی پورے آپ پورے ہو جاؤ گے اس میں, نہیں ہو سکتا. چار دوست ہیں, کوئی بھی چار محبوب ہیں, یا تین ہیں, یا دو ہیں, یا کئی سارے ہیں. اللہ فرماتے ہیں یہ شخص کبھی بھی سکون کی زندگی, بولو بھائی. آپ کہیں گے پھر میں چار کی ترغیب کیوں دیتا ہوں جب سکون اللہ خود کہہ رہے ہیں؟ بھائی وہ اس لیے کہ ایسا ہوتا نہیں ہے کہ چاروں, ایک کا ناشتہ کر لو, ایک کے لنچ کر لو, ایک کے ڈنر کر لو, اگلے دن پھر ناشتہ یہاں کر لو. تو باری شریعت نے اسی پھڈے سے بچنے کے لیے پھر بھی نہیں ہے تو پھر جاؤ ڈاکٹر کو دکھاؤ, ایسا بھی ہوتا ہے بعض دفعہ. ہم کب کہتے ہیں کہ لڈو کھانے کی نیت سے کرو, ہم تو کہتے ہیں بھائی جہاد ہے, پٹو گے. ٹھیک ہے, یہ تو ہم پہلے کہتے ہیں, ثواب ملے گا مگر پٹنے کا الگ ملے گا اور شادی کا الگ سے ملے گا. تو ضرورت ہے معاشرے کی. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی ہے ایسے ہیں جس کے محبوب ہیں, جس کے کئی خدا ہیں. ایک خدا کو خوش کرتے ہو دوسرا خدا ناراض ہو جاتا ہے. دوسرا وہ ہے سلام الرجل, جس کا صرف ایک آقا ہے, اس کو پتا ہے صرف میں نے اس کو خوش کرنا ہے, اس کی چاہتوں کو پورا کرنا ہے. فرمایا بتاؤ هل يستويان مثلا, کیا سکون اور اطمینان میں دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ آج مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ایک اللہ کو محبوب حقیقی بنایا ہی نہیں ہے. جمعے کی نماز پڑھ لیتے ہیں اللہ کو خوش کرنے کے لیے, ایک آدھ روزہ بھی رکھ لیتے ہیں اللہ کو خوش کرنے کے لیے, عید پہ نہا بھی لیتے ہیں اللہ کو خوش کرنے کے لیے, لیکن بہت سارے کام ہیں جن سے اللہ ناراض ہو رہا ہے, مگر بیوی بچے خوش ہو رہے ہیں وہ بھی چلے گا ساتھ میں, جہیز بھی لے رہے ہیں, نفس خوش ہو رہا ہے اس سے, سود بھی کھا رہے ہیں, بینک کی جاب بھی کر رہے ہیں, رمضان میں جس دن دیکھا کہ یار ذرا آج بڑا مشکل لگے گا, آفس میں دل نہیں لگے گا اگر میں نے کچھ کھایا پیا نہیں, تو روزہ گول. ایک صاحب کا میرے پاس فون آیا کہ حضرت میں وہ 11 بجے آفس آیا ہوں, میں نے سوچا تھا کہ اگر گرمی سخت ہوئی تو چھوڑ دوں گا, گرمی کم ہوئی تو رکھ لوں گا, تو 11 بجے میں نیت کر سکتا ہوں, آج موسم اچھا ہے. میں نے کہا یار تم عجیب آدمی ہو, رکھنا ہے بھائی, یہ تو رکھنا ہی رکھنا ہے. تو کبھی کسی کو بابوت, کبھی کسی کو معبود, تو اس سے لوگ کیا ہوتے, اور یہ سب کیا ہیں, ایک دوسرے کے مخالف بھی ہیں. ساری مخلوق کو, سارے انسانوں کو آپ کبھی بھی خوش, سارے رشتہ داروں کو خوش نہیں کر سکتے. اماں کو خوش کرو تو بیوی ناراض, بیوی کو خوش کرو تو اماں ناراض, بہنوں کو خوش کرو تو بیگم ناراض, عجیب سا حساب چل رہا ہے. تو کہیں بھی نہیں ہو سکتا, اس لیے ایک قانون بنا دو, بھائی ہمارا رب کون ہے؟ اللہ ہے, سب سے پہلے وہ ہے, باقی سب اس کے بعد. ناراض ہوتے ہو تو ہوتے رہو, تم نے بھی مر کے مٹی ہو جانا ہے, ہم نے بھی مر کے مٹی. عزت کرو گے تو اچھی بات ہے, نہیں کرتے تم نے بھی مٹی. جنہوں نے عزت کی ہے فرعون کی, ہیں بھائی, وہ فرعون بھی گیا اور وہ عزت کرنے والے بھی گئے. فرعون غرق نہ بھی ہوتا تو بھی اب تک تو ویسے ہی مر چکا ہوتا. تو وہ رنگ رلیوں پہ زمانے کی نہ جانا اے دل, یہ خزاں ہے جو با انداز بہار آئی ہے. جتنی مردی عزت ہو, شہرت ہو,
मिट्टी में दफन करने के बाद ना दो चार दिन के बाद कोई भी याद नहीं करता। ऐसी दुनिया की हकीकत है। शोहरत से तो कभी भी मुतासिर नहीं होना चाहिए, अपनी भी या किसी और की भी। बड़े बड़े लोग आए हैं दुनिया में, बड़ी बड़ी शोहरतें हासिल हुई हैं, गायब, मरे तो दो चार दिन लोग रोए हाय हुए हुए किया, खत्म कहानी। तो इसलिए सबसे ज्यादा मजे की जिंदगी में वो है जिसने एक अल्लाह को अपना रब बना ली। वो कह दे कर लो, कोई रोक नहीं सकता उस काम से। वो कहे नहीं करो, कोई करवा के नहीं, किसी में दम है तो करवा के दिखाए। मैं जब वजीराबाद गया, पुरानी बात है, ये वाकया सुनाने का मकसद कोई अपने किस्से कहानियां नहीं, जो बात कुरान उसकी बताना चाह रहा हूं वो दिल में बैठ जाए। मैं जब वजीराबाद गया ना तो वहां वो लोग भी सुनते मेरा बयान, तो वो ये पुरानी बात है तकरीबन 13-14 साल पुरानी। तो उन्होंने एक महीना रमजान का मैंने वहां गुजारा, वो मेरे दर्स हुए, उन्होंने बड़ा मेरे दर्स को पसंद किया, तो उन्होंने मुझे कहा कि आप यहीं ठहरे, अब आप यहां इमामत भी करें और यहां खिताबत भी, हम आपको इतनी तनख्वाह देंगे, हज कराएंगे, ये करेंगे। बड़ा भारी भरकम लालच। मैंने कहा नहीं, मैं तो कराची वापस जाऊंगा। मैंने कहा नहीं, मैं तो, बच्चे भी थे मेरे साथ, बहुत इकराम किया उन्होंने, वाकई बड़ा इकराम किया। वजीराबाद में एक मस्जिद है दारा कबूतरा के नाम से, वो लोग सुनते हैं कभी कभार बयान तो सुन रहे होंगे। यानी एक महीना मैंने अपने घर से खाना, कहते ने एक महीना नहीं खाया, कोशिश के बावजूद कि भाई आज हम जबरदस्ती मुकाबलेबाजी, सुबह सहरी में खड़े होते थे, ये दूध लेके दही लेके, भाई खुद बनाने दो यार घर में, आदत खराब हो जाएगी, नहीं। फिर वो इफ्तारी में फिर खाना, वो भाई मजे ही मौजा ही मौजा। पंजाब वाले माशाल्लाह खिलाने पिलाने में, कराची वाले भी खिलाते हैं, पंजाब वाले खाते भी है ना, तो जो उस, अब वो अपने हिसाब से भी खिलाते हैं। कराची वाला दोनी वाले, वो खुद भी पेट भर जाएगा उसका, आपको भी वो समझेगा पेट भर गया, सामने वाले सेहतें नहीं है यहां पे। तो अब क्या हुआ है कि वो रोजाना सुबह मजलिस होती, मेरा दर्स के बाद वो बैठते, भाई आप यहां ठहरे, मैं कहता नहीं मुझे जाना है वगैरह वगैरह। 15 दिन उन्होंने जोर लगाया, उन्होंने देखा टिकने का नाम ही नहीं ले रहा। उन्होंने कहा आपको प्रॉब्लम क्या है? मैंने कहा भाई मैं जो मेरे उस्ताद हैं, जो मेरे शेखो मुर्शिद हैं, मैं उनका आदमी हूं। मैं क्या हूं? मैं उनका आदमी हूं। जब मैं मदरसे में आया था तो मैंने अपने आप को उनके हवाले कर दिया था, कि अब अपनी लगाम हमने उनके हाथ में पकड़ा दी, क्योंकि उन पर एतमाद था। ऐसे ही किसी के हाथ में नहीं लगाम पकड़ाई जाती, पहले उनको परखा अच्छी तरह, भाई इनमें दुनिया की मोहब्बत नहीं है और इल्म भी इनका कामिल है। तो अब हम बच्चे हैं, हम बजाय इसके कि अपनी जिंदगी को खुद मुतय्यन करें, किसी बड़े के हवाले कर दो। उन्होंने हमें पढ़ाया, उन्होंने हमें लिखाया, ये सारा इल्म जो हम यहां आके आपके ख्याल के मुताबिक मोती बिखेर रहे हैं, सब उनकी मेहनत है। अब हमें पैसों की ऑफर आ रही है तो हम उनको टाटा करके चले जाएं, ऐसा नहीं होगा। तो मैंने कहा कि उनको लेटर लिखें, वो अगर मुझे कहेंगे ना कि यहीं ठहरो तो आप मुझे यहां से भगा के दिखाओ फिर, ठीक है। अगर वो मुझे कहते हैं कि ये मस्जिद से जाना नहीं, तो मैंने कहा फिर आप मुझे यहां से भगा के दिखाओ। और अगर वो कहते हैं कि यहां नहीं रहना, मैंने कहा आप जंजीरें बांध लो, मुझे जैसे मौका मिलेगा मैं वो काट के भाग जाऊंगा। बेलगाम ऊंट जो होता है ना, शुतर बेमुहार, कभी उधर भाग रहा है कभी उधर भाग रहा है, वो किसी काम का नहीं होता। जुड़े पहले मरकज मुतय्यन करने में टाइम लगाए, ऐसा नहीं कि किसी पे भी एतमाद करके अपनी जिंदगी की लगाम उसके हाथ में दे दी, ऐसा नहीं है। परखना पड़ता है, जांचना पड़ता है। मैंने कहा हमें अपने बड़ों पर अल्हम्दुलिल्लाह भरपूर एतमाद है, 8-10 साल उनकी सोहबत में हमने गुजारे हैं। हम, मेरा ये ख्याल है कि मुझे इनसे ज्यादा बेहतरीन लोग इस दुनिया में मिल ही नहीं सकते थे। अल्लाह ने पता नहीं वालदैन की कौन सी नेकी कबूल की, ऐसे लोगों के पास हमें पहुंचा दिया, तो उसकी बरकतें हैं, अल्लाह ताला टूटा फूटा काम ले रहा है। तो उससे देखो ये फायदा क्या हुआ मुझे कि ख्यालात मुंतशिर नहीं हो रहे, सुकून आ गया तबीयत में, भाई वो कहेंगे तो कर लेंगे, नहीं कहेंगे तो नहीं करेंगे। वरना इंसान सोचता, मैंने ऐसे लोगों को भी देखा, उलमा को भी, जो परेशान कि क्या करें अब, उनकी जिंदगी भी किसमें गुजर रही है, परेशान। फिर पैसे की मोहब्बत आ जाती है, यार दीन के तो ये वाले, उसमें पैसा ज्यादा तो उधर चलो, जब पैसे की तरफ आए तो फिर पैसा असल मकसद बन गया, तबाह हो गए।
तो हमेशा इंसान की सुकून किस में है कि वो उसको ये पता हो कि मैंने किस ट्रैक पर जिंदगी गुजारनी है, उसमें सुकून है इंसान की तबीयत में, आराम से सुकून से। अकाबिर परस्ती अलग चीज है। अकाबिर परस्ती का मतलब ये कि आपके बुजुर्ग कुछ भी उल्टा सीधा करें आपने उनको सही करना है, ऐसा नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, ये नहीं है। हमारे बड़ों से भी बास हमारी कोई हैसियत नहीं है, लेकिन बास चीजों में हम बोल देते हैं कि भाई ये वाली राय हमारी नजर में, मेरे शेख तो चार शादियों के कायल नहीं है, मैंने इसमें अपने शेख की मुखालफत की है, ठीक है वो नहीं कायल है इसके। वो कहते हैं जमाने में, मैंने कहा नहीं होनी चाहिए, मेरी दलाइल है इस पे, किताब है। मैं कहता हूं भाई मुझे इन दलाइल का कोई जवाब दे। शेख के बारे में ये तसव्वुर कि भाई वो दूसरे कामों में मशगूल हैं, दीन के कामों में, उनको इस टॉपिक पर सोचने का मौका, अगर वो सोचते तो वो भी यही कहते हैं जो मैं कह रहा हूं, नहीं मौका मिला तो छोड़ो उनको अपने हाल पे, आप अपना चलो। लेकिन उनका भी ज़र्फ इतना बड़ा है कि उनको भी पता है कि इसकी एक इस बारे में राय है, और जो चीज हलाल है उसमें वो पाबंदी। तो ये भी तो सिलेक्शन है ना हमारी, कि ऐसे लोगों को हमने सेलेक्ट किया है। उनको भी पता है कि हुदूद से, मुरीद को अपने हुदूदुल्लाह से बाहर। बाज शेख क्या करते हैं, मुरीद ने शादी की खानका से किक आउट, या मुरीद ने कोई टोपी ट्रेंड नहीं करवाई तो खानका से किक आउट। तो भाई ये ट्रेंड वेंड नहीं है, शरीयत थोड़ी है ये, तो हुदूदुल्लाह पर कायम। खैर, तो सुकून किस में है, सुकून एक को बड़ा बनाने में, और वो असल कौन है, अल्लाह। उसको बड़ा बना लो, जिंदगी खुदा की कसम बड़ी मजे की गुजरेगी। हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को खत लिखा कि यानी उम्मा अपनी मां कह के खिताब किया कि आप मुझे कोई नसीहत करें। हालात आयशा तो हजरत मुआविया से उम्र में बहुत छोटी थी, मगर जानते थे कि पैगंबर की जौजा है और हमारी मां है, तो उनसे नसीहत ले रहे हैं। फरमाया नसीहत मुख्तसर हो, जामे हो, मुख्तसर हो। हजरत आयशा ने नसीहत की कि जो लोगों को खुश करने के लिए अल्लाह को नाराज करता है, अल्लाह उसको लोगों के हवाले कर देते हैं और फिर लोग भी उससे खुश नहीं होते, और लोगों की नाराजगी की परवाह किए बगैर अल्लाह की रजा में लगा रहे तो लोग भी क्या हो जाते हैं, बिलाखिर खुश हो जाते हैं। इस तरह का मफहूम है, पूरे अल्फाज नहीं है ये। तो एक को अगर अल्लाह बना, खुदा बना लिया जाए ना, बस वही है, तो सबसे पहला फायदा क्या होता है जिंदगी में, सुकून, आपको मंजिल का पता चल जाता है। तो इसलिए मैं इतनी लंबी तकरीर कर रहा हूं कि देखो भाई, ये जो फराइजो वाजिबात हैं इसमें हमारे पास ऑप्शन नहीं है। रमजान के रोजे सिर्फ मुसाफिर छोड़ सकता है और बीमार, इन दो के अलावा कोई भी रोजा नहीं छोड़ सकता। और सफर में भी अगर तकलीफ और मशक्कत ना हो तो रोजा रखना अफजल है, ताकि रमजान की फजीलत हासिल हो। वो जो हदीस में आता है लैसा मिनल बिर्रि सियाम फिस सफर, सफर में रोजा नेकी नहीं है, वो उससे वो सफर मुराद है जिसमें तकलीफ हो, मशक्कत हो। आजकल जहाजों के सफर हैं, ट्रेनों के सफर हैं, बसों के सफर हैं, बहुत आराम से रोजा रख सकते हैं, नहीं छोड़ना चाहिए, इसमें फजीलत से महरूम हो जाएंगे रमजान की। तो इसलिए पहला तो ये काम करना है कि हिम्मत करनी है, किसी ने भी एक भी रोजा कजा, बोलो भाई, इसके आखिरत के फायदे तो बहुत हैं जो आप उलमा से सुनते रहते हैं। मैं कुछ दुनिया के फायदे आपको बता देता हूं। आखिरत के फायदे तो बहुत है ना, वो तो आपको खुद महसूस होगा जब रोजा रखते हैं। रमजान के आखिरी अशरे में दिल नरम हो जाता है। अल्लाह ने रोजेदार का जो भूखा प्यासा रहता है ना, उसके लिए जन्नत में अलग दरवाजे बनाए हैं, और उनके नाम कैसे रखे हैं, रैयान, सैराब करने वाला, क्योंकि इसने अल्लाह की खातिर प्यास बर्दाश्त की, अल्लाह इसको अपनी दस्त रहमत से सैराब करेंगे अलग से। और ये इबादत मुसलमानों के अलावा किसी और के पास नहीं। कहीं आपने दुनिया में सुना कि फला कौम के हिंदुओं के रोजे आए हुए, सारे हिंदू भूखे प्यासे? कहीं भी नहीं। वो रखते होंगे शायद, कोई उनके पंडित पंडित रख लेते हो, ना सिखों में, नहीं, मुसलमानों का जैसे ही रमजान आता है पूरी दुनिया में एक बहारें छा जाती। ये इसकी अलामत है कि इस्लाम जिंदा और जीता जागता मजहब है, जिंदा मजहब है, थका हुआ मरा हुआ बीमार मजहब नहीं है। पूरी दुनिया में हलचल मिल जाती। जो रोजे नहीं भी रखते ना, वो थोड़े से ट्रैक पे, वो भी कम से कम इफ्तारी में तो बैठ ही जाते हैं वो भी। ये अल्लाह की बड़ी रहमत है, ठीक है। यानी असर तो उनकी जिंदगी में भी पड़ता है ना, उनकी भी खाने पीने की टाइमिंग थोड़ी सी चेंज हो जाती है। तो रोजे के उखरवी फायदे क्या हैं वो तो एक अलग बात है।
روزے کے صحت کو کیا فائدے ہوتے ہیں اگر وہی آپ لوگ کو پتہ چل جائیں تو میں کہتا ہوں وہی چیز ایسی ہے جو انسان سے روزے رکھوا دے. بھوکا رہنا صحت کے لیے انتہائی مفید ہے. پہلی بات یاد رکھو, بھوکا رہنے سے صحت کو کوئی نقصان نہیں ہوتا, کوئی نقصان نہیں. وقتی نقصان کو نقصان نہیں کہتے ہیں. دیکھو جب آپ ایکسرسائز کرتے ہو, صبح صبح اٹھ کے جاگنگ کرتے ہو, وقتی نقصان تو اس میں بھی آپ کی انرجی یوٹیلائز ہو گئی, آپ تھک گئے, پسینہ نکلا, تھکاوٹ, سانس پھول گیا, تھوڑی دیر تک آپ سے ہلا بھی نہیں جائے گا, یہ نقصان نہیں ہے. کیوں؟ یہ وقتی نقصان ہے جو آپ کو آگے بڑے بڑے نقصانات سے بچا رہا ہے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ تبھی ڈاکٹر کہتے ہیں ایکسرسائز کرو, یہ کرو, وہ کرو, ہلو جلو. آپ کو یار میں نیچے پڑا ہوا ہوں تو میری انرجی کیا ہو رہی ہے؟ اسٹور ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, کیا کرنا ہے اسٹور کر کے؟ بھائی انرجی کو یوٹیلائز کرو. تو ہماری انرجی یوٹیلائز ہونے کے بہت سارے طریقے ہیں, انرجی سرو ہونے کے بہت سارے, وہ سارے طریقے صحت کے لیے ضروری ہیں. مثلا انرجی کو سرو کرنے کا, دیکھو اس کی میں مثال دیتا ہوں. دریا میں پرانا پانی نکلتا ہے تو نیا پانی, بول لو یار, آئے گا نا؟ اگر دریا میں پانی کھڑا رہے, کہ پانی سٹور ہے, دریا طاقتور ہو, نہیں ہوگا, سڑ جائے گا, کیڑے پڑ جائیں گے. پانی نکلے گا, پرانا پانی کنویں سے پرانا نکلے گا تو نیا پانی آئے گا, کنواں بھرا رہے گا. کنواں خالی جب ہوگا جب پرانا نکل رہا ہے اور نئے پانی کی جگہ نہیں ہے, یہ پیچھے نیا پانی ختم ہو گیا ہے. تو ہماری جو انرجی ہے نا, یہ دریا کے پانی کی طرح ہے, یہ سرو ہوتی رہے گی, یوٹیلائز ہوتی رہے گی, اور نئی خوراک جسم میں جاتی رہے گی. تو یہ دریا کی طرح ہمارا بلڈ کیا کرے گا؟ سرکولیٹ کرتا رہے گا اور تازہ ہوتا رہے گا. تو میرا ایک بیان تھا نا کہ جو خواتین نسل روکتی ہیں ان کی صحت خراب ہو جاتی ہے, اس میں بھی میں نے یہ بات سمجھائی ہے کہ نسل جب بڑھتی ہے اور خوراک صحیح ملتی رہے عورت کو, تو وہ بلڈ جو ہے نا نیا تازہ بنتا ہے, دوبارہ سے وہ فریش ہو جاتی ہے اور ان کی صحت زیادہ اچھی ہوتی ہے بنسبت ان خواتین کی جو بچوں کی پیدائش کو روک لیتی ہیں, وہ جلدی بوڑھی ہو جاتی ہیں. لیکن یہ ضروری ہے کہ خوراک پراپر ملتی رہے. اس لیے کہ آپ کنویں سے پانی تو کھینچ کے نکال رہے ہیں, نیا پانی زمین میں ہے ہی نہیں, پھر تو وہ ختم ہو جائے گا. ورزش کرنے والا آدمی کھاتا ہے نہیں اور ورزش کرتا رہتا ہے, وہ تو سوکھ کے, یا کسی خاتون کے بچوں کی ولادت تو ہو رہی ہے مگر پراپر خوراک نہیں مل رہی, مل بھی رہی ہے تو غلط ناقص خوراک مل رہی ہے. اس کو کھجور اور دودھ, جو ایک میں اکثر مثال دیتا ہوں, بتاتا رہتا ہوں, بھائی کھجور اور دودھ جو ہے نا یہ اپنی خوراک کا حصہ بنا لیں, بچوں کا بھی, خواتین کا بھی, خاص طور پہ جو خواتین بچوں کو فیڈ کرا رہی ہیں یا جو پریگنینسی ہے جن کو, کھجور اور دودھ اس قسم کی چیزیں کھانی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کو پاکیزہ پھل قرار دیا ہے. پاکیزہ کا مطلب کیا ہے؟ یہ بادی نہیں ہے, اس سے خراب خون پیدا نہیں ہوتا, اچھا صالح خون پیدا ہوتا ہے اس سے, پیغمبروں کی خوراک ہے. تو اب میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہماری انرجی جو سرو ہوتی ہے اس کے بہت سارے اللہ نے طریقے رکھے ہیں جو سارے ضروری ہیں. ایک طریقہ یہ کہ آپ ورزش کریں, اس سے انرجی. ایک طریقہ یہ جسم سے پسینہ نکلے. ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ جو ہے عورت کے لیے جیسے بچے کو فیڈ کرائے, اس سے بھی انرجی سرو ہوتی ہے. اس کی نکاح کے بعد انسان کی انرجی زیادہ خرچ ہوتی ہے. تو یہ سارے طریقے, اس طرح حجامہ جو کرایا جاتا ہے, خون نکالا جاتا ہے, اس سے بھی آپ کی صحت. بھائی آپ ویسے کسی کو خون دیں, سب ڈاکٹر کہتے ہیں خون دینے سے صحت خراب نہیں ہوتی, بلکہ میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں ہر چھ مہینے میں خون دے رہے ہیں اور دس سال سے ان کو کوئی بیماری نہیں ہوئی ہے. ہر چھ مہینے میں خون دے دیتے ہیں وہ, کیونکہ پرانا خون نکلتا ہے نیا بنتا ہے. تو بیماریوں کو ڈیرا جمانے کا موقع ملتا ہی نہیں ہے. اسی طرح یاد رکھیں کہ کچھ وقت کے لیے سپلائی کو روک لینا, خوراک کی سپلائی کو روک لینا, تاکہ میدا جو ہے نا, میدا اور ہماری باڈی, وہ جتنے ہمارے جسم میں فاسد مادے ہیں ان کو استعمال کر کے کام میں لے آئے, کچرا جل جائے, تاکہ بیماری کے جتنے امکانات تھے وہ سارے امکانات کیا ہو جائیں, ختم ہو جائیں. تو یہ بھی ہماری صحت کے لیے اتنا ہی ضروری جتنا ایکسرسائز کرنا ضروری ہے. اف کیسے سمجھائیں یار, ہے نا, کئی کئی ہفتوں. تو کیا ہوتا ہے, ہم جب کھا رہے ہیں, پراٹھے بھی کھا رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کھا رہے ہیں, جائیدادیں بھی کھا رہے ہیں, بہن کی وراثت بھی کھا رہے ہیں, بیوی کا مہر بھی کھا لیا, رشوت بھی کھا لی اور کیا کیا کھا لیا. اب وہ تمام چیزیں ہماری ایکسرسائز سے یوٹیلائز نہیں ہوتی. یہ غلط فہمی ہے, ایکسرسائز ہر چیز کا آخری حل نہیں ہے.
پھر بھی وہ کہیں نہ کہیں کونے کھانچوں میں رہ جاتے ہیں. اب میں دیکھو میڈیکل سائنس کی زبان نہیں استعمال کروں گا کیونکہ میں ڈاکٹر نہیں ہوں. بعض لوگ کہتے ہیں ڈاکٹروں کی جگہ آ کے نا بڑے فنٹر گیری کر رہے ہیں ان کو کیا پتا. تو میں تو اپنی زبان میں آپ کو سمجھاؤں گا نا, یا جو بالکل سادہ زبان میں, کیونکہ میں ڈاکٹر تھوڑی ہوں. لیکن یہ صحت کے بنیادی اصول ہیں اور یہ ڈاکٹر بھی کہتے ہیں. آپ سرچ کرو آپ کو پتا چلے گا, جو گوروں کی بنائی ہوئی ویب سائٹس ہیں ان میں آپ جاؤ جو اوتھینٹک ہیں, وہ بھی اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ روزہ رکھنا انسان کی صحت کے لیے انتہائی ضروری. آپ کو پتا ہے گورے اس پر آ رہے ہیں کہ ہفتے میں 5 دن کھاؤ 2 دن فاسٹنگ, یہ بالکل اسلام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہفتے میں 2 دن روزہ رکھنے کا حکم دیا, سنت ہے پیر اور جمعرات کا روزہ. گورے بھی یہ تحقیق کر رہے ہیں کہ 5 دن کھاؤ 2 دن بولو بھائی ناغا کرو. تو ہوتا کیا ہے کہ جب ہم بھوکے رہتے ہیں وقتی طور پہ کمزوری ہوتی ہے, روزے میں ظاہر ہے کمزوری ہوتی ہے, ایسے فریش نہیں ہو اثر کے بعد تو ایسے مرجے سے. میں دیکھتا ہوں اثر کی نماز میں جو وہاں بیٹھا ہوا ہے تو ادھر بیٹھا ہوا ہے, کوئی کسی پہ اعتراض نہیں کر رہا. اور بعض دفعہ اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ چونکہ بھوک پیاس ہوتی ہے کمزوری, تو کمزوری میں انسان کو غصہ زیادہ آتا ہے, تھوڑا سا چھیڑ دو تو ایسا چھڑے گا پھر وہ کھری کھری سنائے گا. دیکھیں دودھ کی دکانوں پہ, پکوڑوں کی دکانوں پہ افطاری کے وقت میں بڑے پڈے ہو رہے ہوتے ہیں. تو ہوتا کیا ہے وقتی نقصان ہوتا ہے کہ کمزوری ہوتی ہے جسم میں, لیکن ہماری باڈی وہ سارے غلیظ مادے آہستہ آہستہ کھانا شروع کر دیتی, نتھر جاتا ہے جسم. ایک مہینے تک یہ پروسیس جب ہوتا ہے, اس کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہوتا ہے, آپ کینسر کی بیماری کو کئی کلومیٹر دور دھکیل دیتے ہیں. کینسر ہے کیا, یہ جو فاضل مادے ہیں نا جسم میں, جو ہماری سیلز کی جو نیچرل ٹوٹ پھوٹ نہیں ہوتی, پھر یہ کہیں سے ادھر سے پھوڑا بن کے نکلا. تو اس کو میں دیسی زبان میں کہوں گا یہ جو پراٹھے ہیں نا جو ضرورت سے زیادہ کھا رہے ہو, یہ پھوڑے بن کے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں. وہ جو ہمارے خلیے ہیں جو سیلز ہیں ان کی ٹوٹ پھوٹ غلط طرح سے ٹوٹ پھوٹ ہونے لگتی ہے. بچوں میں کینسر کے امکان کم کیوں ہوتا ہے, ان کی گروتھ ہو رہی ہے وہ جو کھا رہے ہیں. جب آپ کی ایک عمر تک آپ پہنچ گئے آپ کی گروتھ رک گئی, اب آپ جو اضافی کھاؤ گے وہ بیماری کی شکل میں ظاہر ہوگا. تو روزہ رکھنا یہ کینسر کو بولو بھائی دور کر دے. بلکہ بعض حکیموں کی مستند ذرائع سے ہمیں اطلاع ملی ہے کہ انہوں نے کینسر کا جو علاج کرایا ہے وہ مریض کو بھوکا رکھ کے کرایا. ایسے بھی کینسر کے مریض لا علاج مرض, جن کو بڑے بڑے ہسپتالوں نے کہہ دیا کہ یہ ٹھیک نہیں ہو سکتے, ان کو حکیم قبلہ حکیم نے کیا کیا, کھانا پینا چھوڑ دو اس کا. وہ ایسا بےچارہ سوکھ کے ہڈیوں کا ڈھانچہ, جب دیکھتے نا کہ مر رہے تو 2 قطرے ٹپکا دیے گلوکوز کے, بس مرے نہیں. اس سے کیا فائدہ ہوا ہے کہ وہ جو کینسر کے جراثیم تھے نا وہ بھی آہستہ آہستہ, بھائی ان کو بھی تو یہ پراٹھوں سے ہی وہ بھی تو یہی برگر پیزا جا رہا ہے نا, وہ بھی تو یہی کھاتے ہیں, ان کو بھی خوراک بولو بھائی نہیں ملی, وہ بھی کمزور ہو کے مر گئے. اور جب دیکھا کہ قبلہ حکیم نے کہ یہ بالکل مر گئے ہیں, اب اس کو کھلانا شروع کر دیا. یہ علاج ہوا کرتا تھا پہلے زمانے میں کینسر کا, لیکن یہ بڑا خطرناک ہے, اس میں حضرت جی بھی ٹہل سکتے ہیں. جراثیم کے ساتھ خود یہ جو اتنا بڑا جرسوم ہے یہ بھی چلا گیا دنیا سے. لیکن اس طرح کئی لوگوں کا علاج ہوا ہے. تو اس اسٹیج پہ پہنچنے سے پہلے پہلے اگر انسان اپنے آپ کو بھوکا رکھنے کا عادی بنا لے تو اچھا نہیں ہے, کیا خیال ہے؟ تو یہ بہت مفید ہے صحت کے لیے. اور گرمیوں کے روزے زیادہ مفید ہیں کیونکہ اس میں پسینہ نکلتا ہے, پیاس کی شدت بڑھتی ہے, اس میں وہ روزے کے مقاصد جلدی حاصل ہوتے ہیں بنسبت سردیوں کے. یہ آپ کو جسمانی فائدہ ہوتا ہے. ایک جسمانی فائدہ آپ کو کیا ہوتا ہے, ایک اور, آپ میں قوت برداشت بڑھتی ہے. جو کھانے پینے والا آدمی ہے نا ہر وقت اس کو کچھ نہ کچھ چاہیے, ورنہ اس کا دل نہیں لگتا. جب آپ کئی کئی گھنٹوں بھوکے رہتے ہیں تو آپ بھوکے رہ کے بھی کام کرنے کے عادی ہو جاتے ہیں. اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ آپ اس عادت کو مینٹین رکھ سکتے ہیں پھر پورے سال, کہ یار میں رمضان میں اتنا تھوڑا کھا کے اتنا اچھا چلا ہوں تو اب میں دوپہر کھانا تھوڑا کھا کے کیوں نہیں چل سکتا. تو پورے سال پھر آپ کم کھانے پہ گزارا کر سکتے ہیں. اور اگر کم کھانے پہ آ گئے تو بیماریاں ویسے ہی سارے مسائل ہی زیادہ. کینسر کے ایک بہت بڑے اسپیشلسٹ آئے تھے میرے پاس, الحمدللہ ہر قسم کا طبقہ ہوتا ہے, شاید بیان بھی سن رہے ہوں. وہ یو کے میں جو اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہیں نا ان کو پڑھاتے ہیں, وہ اس سے اندازہ لگائیں کہ وہ کتنے بڑے ڈاکٹر ہوں گے. تو وہ ملاقات کے لیے آئے, میں تو وہ آئے تھے مجھ سے کچھ پوچھنے کے لیے. ہم نے کہا جب اتنے بڑے ڈاکٹر ہیں تو بجائے ہم سے پوچھیں ہم ہی پوچھنا شروع کر دیں.
उन्होंने सोचा हो गए तो लेने के देने पड़ गए। तो मैंने उनसे वैसे ही कुछ नॉलेज हासिल की, मैंने कहा ये कैंसर की बीमारी की बुनियादी वजूहत क्या होती हैं, कुछ नॉलेज मेरे पास थी जो मैं शेयर करना चाह रहा था उनसे। तो उन्होंने भी वही बात कही जो आमतौर पर सब कहते हैं कि सबसे बड़ी वजह कैंसर की मोटापा है। मोटापे का मतलब क्या, आप अपनी जरूरत से ज्यादा खा रहे हो। इस जमाने में हर आदमी अपनी जरूरत से ज्यादा खाता है। हमारी जरूरत रमजान में पता चल जाता है हमें कितनी। कई बार मैंने खुद नोट किया कि बसा औकात सहरी का टाइम कम होता है, 2-4 खजूरें खा के पानी पीता है इंसान और पूरा दिन चलता है बड़े आराम से, और फिर जब इफ्तारी में बैठते हैं 2 पकौड़े पेट में जाते हैं। मैंने उन डॉक्टर से पहले कहे थे पकौड़े पे पाबंदी नहीं लगाए, पहले मैंने पकौड़े के खिलाफ में कोई तकरीर हाँ इतना भी नहीं है ना, सेहत बनाने के चक्कर में आदमी बिल्कुल दलिये पे आ जाए, खिचड़ी पे आ जाए, ये भी गलत है यार, क्या करना है इसी सेहत का भाई। वो चाइनीज गर्म पानी पी के रहते हैं ना जिंदा, लंबी लंबी उम्रें होती है। मैंने कहा ठंडा पानी पी के मर जाओ ये बेहतर है गर्म पानी पी के, गर्मियों में भी गर्म पानी पी रहे हैं पागल लोग, क्या करना है ऐसे। इतनी भी हमें जिंदगी से मोहब्बत नहीं है भाई, तमीज से जिंदा रहना है जितना तमीज से रह सकते हैं, ठीक है ना। वो हमारे हजरत पर जब कुछ है ना, कुछ हजरत ने फतवे वतवे बड़े ऐसे दिए हुए थे, तो कुछ उस जमाने में उलमा का कत्ल बहुत हो रहा था, तो हजरत ने गार्ड वार्ड रख लिए, तो वो इतना सख्त सिक्योरिटी का निजाम था कि 24 घंटे गार्ड है। फरमाया भाई इससे तो मैं वैसे ही मर जाता बेहतर, तो इतने गार्ड मुझे नहीं चाहिए, कुरतुरा दिमाग रिलैक्स हो। ऐसी जिंदगी का करना क्या है जिसमें 24 घंटे 6-6 आदमी हर वक्त सर पे मुसल्लत रहे, तो कोई बात नहीं, हम शहीद होना पसंद है हमें, लेकिन इतनी टेंशन वाली जिंदगी नहीं चाहिए हमको। तो एक दो बाकी गार्ड भगा दिए, सिर्फ 1 या 2 गार्ड रखे थे। फिर तो वो गार्ड बेचारा शहीद हो गया, हजरत को उसने बड़े फिर भी हमला हुआ था हजरत के ऊपर, वो गार्ड शहीद हो गया। खैर तो उससे क्या होता है, क्या कह रहा था मैं, इस बात यहां कहां से आ गई यार। हाँ तो वो डॉक्टर की बात कर रहा था, तो ये सारे मसाइल कहां से खड़े होते हैं, मोटापे से होते हैं। सारी बीमारियों की इब्तिदा कहां से होती है, मोटापे का मतलब क्या है, ज्यादा खा रहे हैं। तो 2 खजूरें खाता है इंसान इफ्तारी के वक्त में और पानी पीता, कैसी कमर सीधी हो जाती कि नहीं हो जाती, 14 तवक रोशन हो जाते हैं। उससे पता चल जाता है कि हमें जिंदा रहने के लिए और चलने फिरने के लिए, बॉडी को रन करने के लिए इतना खाने की जरूरत, बोलो भाई, नहीं है जितना हम खा रहे हैं। तो रोजे का यह भी फायदा है, तो मेरे भाई रखो तो अल्लाह के लिए, दुनिया के लिए ना रखो, लेकिन गरीबी में ये फायदे भी इंशाल्लाह होंगे। नजर तेज हो जाती है, दिमाग सही काम करने लगता है, कुव्वत बर्दाश्त बढ़ती है। सबसे बड़ी बात यह कि स्टैमिना बढ़ाना, ये तो दुनिया में हर शख्स चाहता है कि मेरा स्टैमिना बढ़े, होता है कि नहीं होता। बहुत से लोग इसलिए भागते हैं ताकि हमारा स्टैमिना बढ़े और हम ज्यादा देर तक भाग सकें। जिम खाने में जो बॉडी बिल्डर वजन उठाता है इसलिए कि मेरा स्टैमिना बढ़े और मैं ज्यादा से ज्यादा वजन, बोलो भाई, उठा सकूं। तो इसी तरह यह भी तो स्टैमिना है कि ज्यादा से ज्यादा भूखा रह सके। और याद रखो अल्लाह ने हमारी बॉडी को ऐसा बनाया है कि जिस चीज की आदत डालो बॉडी उसके लिए तैयार हो जाती है। कम खाने की आदत डालोगे ना, बॉडी इसी हिसाब से अपने आप को सेट कर लेगी, ठीक है अब इसी पे आ गया हूं। जैसे गैस पे गाड़ी ले आओ ना, एक दफा गाड़ी गैस पे सेट हो जाती है, पेट्रोल पे झटके लेती है फिर वो, ठीक है पेट्रोल पे सेट है तो गैस पे लाने में। तो बिल्कुल बॉडी का ऐसा ही है कि बॉडी को पराठों पर सेट कर लो तो पराठे पे सेट हो जाएगी वो, कॉफी चाय पे सेट कर लो तो बोतलों पे कर लो, बर्गर पे कर लो तो बर्गर पे, और अगर इन फजूल चीजों से बच के कम खाने पे अच्छी खुराक पे सेट कर लोगे तो बॉडी उसी हिसाब से अपने आप को सेट कर लेगी। यहां तक कि आप देखें सहराई इलाकों में बहुत कम पानी होता है, अल्लाह उस कम पानी ही में उनकी बॉडी की तमाम जरूरतें पूरी कर देते हैं। आपको अजीब बात बताऊं मैं कि जो चश्मों में रहने वाले लोग हैं जहां नहरें दरिया हैं उनकी बॉडी को पानी की जरूरत ज्यादा होती है, सहराई आदमी को पानी की जरूरत कम होती है, क्योंकि सहरा के हिसाब से उसकी बॉडी ढल चुकी होती है। सहराई परिंदों को पानी कम चाहिए और चश्मों दरियाओं में रहने वाले परिंदों को पानी, अल्लाह ने ऐसा फ्लेक्सिबिलिटी रखी है ना इंसान के जिस्म में उसी हिसाब। तो रोजे में हम उसी हिसाब से चलेंगे, बॉडी उसी हिसाब से अपने आप को सेट कर लेगी, बशर्ते कि ईद पे आके उसको बेड़ा गरक ना करें। समझ आ रही है बात? तो इसलिए ये सारी बात इस तरफ चली गई सेहत पर। तो भाई दिल जमी के साथ रोजे रखें और तरावी की नमाज भी तसल्ली के साथ पढ़ें। अच्छा मेरा एक तरावी पर बयान अपलोड होने वाला है अभी मेरी वेबसाइट पर, 8-10, 7-8 साल पहले हुआ था। मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयान सुनने के लिए youtube.com/MuftiTarikMasood को सब्सक्राइब करें, और अगर आप लाइव वीडियो को कभी भी मिस नहीं करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद
बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जजाकल्ला।